बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जमा सब्जेक्ट केमिस्ट्री क्लास 9 लेक्चर नंबर 2 नन्हे टॉपिक जमूंगा दे ब्रांचेस ऑफ केमिस्ट्री चिबा ब्रांचेस ऑफ केमिस्ट्री की बा अवलने ब्रांच मूंगा द ऑर्गेनिक केमिस्ट्री सकू डिस्कस कऊबा नो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाई सता दीज आर दोज ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री in which we study the structure, compositions, property, preparation of the hydrocarbon containing compound and also their derivative compound. For organic chemistry के वंश सा study को पदी की बा मुंगा दा hydrocarbon चिकम compound दा hydrogen और दा carbon न जुड़ी और दा देने इलावा दा दे hydrocarbon न चिकम derivative compound दी दा हगे बा मुंगा पर organic chemistry की structure ची संग स्ट्रक्चर दे आया लीनियर दे राउंड दे स्फेरिकल ले ऑक्टाहेड्रल ले टेट्राहेड्रल ले टिक्सू ट्राइंगल ले कम टाइप दे आया साइक्लिक दे नॉन साइक्लिक दे इलिपेटिक दे एरोमेटिक दे 10 टाइप स्ट्रक्चर में किसे को डिस्कस को अदीने अलावा कंपोजिशन बस स्टडी को कंपोजिशन से तवेली के ऐसा सबक की दी हाइड्रोजन और द कार्बन ने अलावा नूर में किसे दी टिक्सू नो कंपोजिशन बस स्टडी और पा सुमरा अमाउंट की दी संग दी टिक्सू संग अरेंजमेंट शिवी दी ठीक शू अदीने अलावा प्रॉपर्टीज फिजिकल प्रॉपर्टी बम दको केमिकल प्रॉपर्टी बम हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री किसे को डिस्कस को प्रॉपर्टी की फिजिकल प्रॉपर्टी किस राजी है गैस दे ठीक शू लिक्विड दे या सॉलिड दे ठीक शू दाव बकी डिस्कस को अदीने अलावा पर केमिकल प्रॉपर्टी के ऐड असेसर रिएक्शन के भी ठीक शू मोर रिएक्टिव दे लेस रिएक्टिव दे ठीक शू दाव बकी से को डिस्कस को दीने अलावा प्रिपरेशन बता गई दे हाइड्रोकार्बन और दे डेरिवेटिव कंपाउंड वैसे को प्रिपरेशन हम डिस्कस को आए संग जुड़ीगी ठीक शू दसन जुड़ीगी संग जुड़ीगी ठीक शू इंडस्ट्री की जुड़ीगी आर्टिफिशियली जुड़ीगी नेचुरली जुड़ीगी ठीक शू दगा प्रिपरेशन बहुम दागे से को डिस्कस को ठीक शू दीने अलावा जमसरा हाइड्रोकार्बन चिकम कंटेनिंग कंपाउंड ही आगा कम दी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की हाइड्रोकार्बन कंटेनिंग कंपाउंड की जमसरा यो ग्रुप अल्केन नाजी यो ग्रुप चिदी अल्कीन नाजी और बल ग्रुप चिदी आगा अल्काइन नाजी दाडर मेनली ग्रुप ने दी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री फा अल्केन की वजह सर से भी दागे फार्मूला दा CnH2n+2 दाई फार्मूला दा हर चीज़ पला फार्मूले ठीक शू पागे बानी दा कंपाउंड तैयार वाले शे ठीक शू सी जम सर कार्बन दे एन मुंग नंबर खई और एच जम सर हाइड्रोजन दे टू जम सर नंबर दे एन जम सर नंबर दे +2 बोसर सके 8 के बोसरा दाई फार्मूला दा ठीक शू संग जिता सु a+b होल क्यूब फार्मूला या a-b होल क्यूब फार्मूला ता उससे को मैथ्स की उसको दा कशांदल दे फार्मूला दा ठीक शू अदीने अलावा दा अल्कीन यो खास फार्मूला CnH2n पदे माने मुंग से को दागे प्रिपरेशन को वाली शू दा शान दा अल्काइन खपला फार्मूला दा चागा राजी CnH2n-2 पर CnH2n-2 पर फार्मूला पर बेस पाता सके दागे प्रिपरेशन को वाली शे ठीक शू उस अल्केन और अल्कीन और अल्काइन दा आगे एग्जांपल संग से दी और बताओ संग पेज है ठीक शू नो अल्केन द फॉर एग्जांपल चिदिया मत उस तरीके CH4 दे सही ना CH4 तो लिखी की मीथेन दलते की जमुंग सरा अल्केन तता सुगरी पदे लास्ट की ANE राजी दे ANE तमुंग साबिका वाई छ पागे बानुंग द कंपाउंड से को पेजान दली शु च आदा द कम ग्रुप कंपाउंड है नो दलते की मुंग बदा अल्केन तमुंग गुरु ANE द साबिका दा नो दलते की ददी कंपाउंड नुम चिदी CH4 मीथेन नो मीथेन की आखिरी लास्ट की जमुंग सरा ANE रा गले दे नो ANE चिकल राशि नुम तो पता वले ज्यादा कम कंपाउंड है कम ग्रुप कंपाउंड है द अल्केन द ग्रुप कंपाउंड है देते लिखी की मीथेन और दा जमुंग सरा गैस थे प्रॉपर्टी ऑलरेडी फिजिकल प्रॉपर्टी दे सकवा गैस थे वस केमिकल प्रॉपर्टी तक मुंग उगुर ददी नो गैस चिदी आदम सर मोर रिएक्टिव हुई उलटाइल ली नो मोर रिएक्टिव हुई नो केमिकल प्रॉपर्टी हम मुंग त पता लगी दागे ठीक शो द फिजिकल प्रॉपर्टी न डायरेक्ट मुंग त केमिकल प्रॉपर्टी दागे पता लगी मुंग त बल्ली जमुंग सर CH2 मा बल एग्जांपल ता सोर के CH2 डबल बॉन्ड CH2 दलते की जमुंग सर द दी कंपाउंड नुम चिदी दा E3 नाजी E3 दलता के अल्कीन तो गोरा पागी की ENE पलास्ट की लिखले शवे दे ENE मतलब दा दी साबिका दा फदे बानी ममुंगा ददे ग्रुप कंपाउंड पेजनु ठीक शो नु देते E3 वर्त वाई नु पदे वजबान दी दा कंपाउंड चिदी दा दम से द कम ग्रुप कंपाउंड द अल्कीन बल दा कंपाउंड ममुंग पदे बानी हम पेजनु छि पदी की ब कार्बन टू कार्बन बस कम बाणवी डबल बाण बवी दा हम पदी की दम सरसई ददे पेजान दलवी ठीक शो नो अल्कीन मुंग पद बॉन्ड बानी पेजान दीशु यही पसाबे कम पेजान दीशु और द दीने अलावा कले चे मुंग दिले न्यूमर को E3 नु का डबल बाणु बकी नु तासु बल लास्ट की चिकम ENE भी आबो सर लिखे ठीक शो
او کچرته زموږ سره سنگل باڼوي پدې کې نو بیا به تاسو ANE لیکئ ځکه چې الکین والے چې څومره کمپاوند دي هغه کې به سنگل باڼوي او الکین والے چې څومره کمپاوند دي پای کې به ډبل باڼوي. ټیک شو. نو دا شو زموږ سره ایثین. نو دا د کم گروپ کمپاوند دی د الکین او الکین زموږ سره کم دغه دی دا زموږ سره کاربن کنټینینګ کمپاوند چې هغه زموږ سره ارګینیک کیمستري کې موږ ډیسکس کوو. ټیک شو. د دې نه علاوه بل راځي زموږ سره الکاین پای کې وګورئ په لاست کې وته YNE لیکل شوی دی. YNE مطلب دلته کې دا دی چې د دې ګروپ کمپاوند چې دی د هغې سابقه څه ده هغه YNE ده. ټیک شو. اوس زموږ سره په دې کمپاوند کې به زموږ سره د کاربن ټو کاربن به کم باڼ وي ټریپل باڼ به وي. نو چې کله کاربن ټو کاربن ټریپل باڼ وي نو هغې ته به موږ کم کمپاوند وایو الکاین او دلته کې د دې کمپاوند خپل نوم څه دی ایثاین دی. ټیک شو. دې کمپاوند ته موږ ایثاین وایو. د ایثین نه چېرته لاړې ایثاین ته چې کله به کې ټریپل باڼ شي نو بیا به ورته ایثاین وایو. ولې چې هلته کې د هغه سابقه څه ده YNE ده نو ډایرکټ د ایثین نه چېرته لاړې ایثاین ته. ٹھیک شو. دا شو زموږ سره کاربن کنټینینګ کمپاوند داسې ډېر زیات دي بیوټاینو او پینټاینو هیکزاینو دغه شانتي په دغه شان د دې نه علاوه زموږ سره په الکین کې دغه شان ایثین دی. د ایثین نه علاوه چې اوس پکې کاربن د دوه نه سیوا شي درې شي نو بیا پروپین شو. دغه شانتي که څلور کاربن بیا بیوټین او ډبل باڼ وي پکې. دغه شانتي که پنځه کاربن وي او ډبل باڼ وي هغه په ډبل باڼ یو بل سره اټیچ که ون ډبل باڼ وي که ټو ډبل باڼ وي پکې. ٹھیک شو. د کاربن ټو کاربن هغه به زموږ سره C15. دغه شانتي په الکین کې زموږ سره CH4 دی. د دې نه علاوه زموږ سره دې ته ویل کېږي میثین دغه شان ایثین پروپین بیوټین پینټین هیکزین ایټسټرا. د دې نه علاوه زموږ سره راځي بیا ډیریویټیو کمپاوند څنګه چې موږ په ارګینیک کیمستري کې موږ وایو چې کاربن کنټینینګ کمپاوند او کاربن هایډروجن کنټینینګ کمپاوند او د دې نه علاوه ډیریویټیو کمپاوند د هغې چې کوم ډیریویټیو کمپاوند دی هغه به کې ډسکس کوو. نو ډیریویټیو کمپاوند څه ته ویل کېږي دوز کمپاوند ویچ آر ډیرایو فرام سیمیلرلی کمپاوند بای کیمیکل ریاکشن. هغه کمپاوند چې هغه ډیرایو کېږي څه شي د سیمیلر کمپاوند نه په کیمیکل ریاکشن باندې هغې ته څه ویل کېږي ډیریویټیو کمپاوند یا ډیرایویټیو کمپاوند. ټیک شو. د دې نه علاوه په دې کې زموږ سره زموږ سره میثین دی CH4. دا میثین چې کله د کلورین مالیکول سره عمل وکړي سره کې موږ له CH3Cl د دې میثین نه یو هایډروجن دلته H4 دی د دې نه یو هایډروجن څه شي هغه ریپلیس شي په چا باندې په کلورین ایټم باندې. ټیک شو. نو دا موږ راکړي CH3Cl نو دې ته ویل کېږي میثایل کلورایډ. د میثین نه چېرته لاړې میثایل کلورایډ ته او هغه یو هایډروجن چې د کوم ریموو شوی دی هغه د بل کلورین ایټم والی نو دا شي زموږ سره HCl. دغه شان د دې نه علاوه فرض کړه زموږ سره دا ایثین وي CH3 سنگل باڼ CH3 دا دې ته ویل کېږي میثین. دا میثین که چېرته د کلورین مالیکول سره عمل وکړي نو موږ سره کوي CH3 CH2Cl راکوي. ټیک شو. دې ته ویل کېږي میثایل کلورایډ او پلس HCl هایډروکلوریک اسید راکوي. دغه شان د دې نه هم یو هایډروجن ته وځي دلته کې د هایډروجن دلته کې CH3 دی نو درې هایډروجن او CH2 او دوه هایډروجن پنځه هایډروجن دي هغه یو هایډروجن تی په چا ریپلیس شو کلورین وسره اټیچ شو. ټیک شو. دې ته ویل کېږي ایثایل کلورایډ او HCl الله کو. ټیک شو. د دې نه علاوه زموږ سره دا کم د میثایل کلورایډ دې ته ویل کېږي الکایل هیلایډ دا فنکشنل گروپ دي. دغه شان د الکوهول ځان فنکشنل گروپ دی د الکایل هیلایډ ځان فنکشنل گروپ دی د کیټون ځان فنکشنل گروپ دی د امایډ ځان فنکشنل گروپ دی. لکه اوس که OH اټیچ وي هغې ته الکوهول ویل کېږي. که اوس NH2 ورته اټیچ وي د CH4 ته نو هغه امایډ دی زموږ سره. د دې نه علاوه که کاربن باندې اکسیجن اټیچ وي او ورسره OH اټیچ وي نو هغې ته بیا کارباکسیلیک اسید وایي. دغه شان مختلفو ډیرایویټیو کمپاوند دي هغه په فنکشنل ګروپ باندې ډیپینډ کوي. انشاءالله تعالی پر روان ټاپک کې د لسم په کیمستري کې به زه تاسو ته فنکشنل ګروپ او د دې نه علاوه الکایل ګروپ دا به هم ډسکس کوم او زموږ سره هومولاګس سیریز دا غونډ د 10 په کیمستري کې روان دي. انشاءالله تعالی دا به تاسو ته ډسکس کوم. خو دا صرف زموږ سره د ارګینیک کیمستري د برانچ په دې وجه باندې صرف لږ شان ټچ مې دی لورکو او په دې وجه باندې تاسو به د 10 کیمستري کې انشاءالله تعالی په دغه فنکشنل ګروپ او په الکایل ګروپ باندې پوه شئ. ټیک شو. سیکنډ نمبر برانچ دی زموږ سره ان ارګینیک کیمستري. په ان ارګینیک کیمستري کې به موږ سره سټډي کوو ډیل وذ د سټډي اف دوز کمپاوند which do not contain carbon. په دې کې موږ هغه کمپاوند سټډي کوو چې په هغه زموږ سره د کاربن نه جوړ. ټیک شو که نه. په دې کې راځي زموږ سره میټلز راځي نان میټل شو او د دې نه علاوه سیمی کنډکټر شو او کمپلیکس شو. په میټل کې زموږ سره سوډیم شو میګنیشیم شو کیلشیم شو آیرن شو داسې ټایپ کمپاوند په دې کې موږ سټډي کوو.
दागे बा प्रॉपर्टी स्टडी को, दागे कंपोजिशन स्टडी को, दागे बा स्ट्रक्चर स्टडी को, ठीक शो, दागे बा केमिकल रिएक्शन स्टडी को. तक्षा नॉन मेटल शो, नॉन मेटल के जमुक सरसराजी नाइट्रोजन शो, ऑक्सीजन शो, हेलोजन शो, नोबल गैसेस शो, हाइड्रोजन शो, ठीक शो, दस टाइप कंपाउंड हो के स्टडी को. सही ना. ददीने अलावा पदी के जमुक सरा सेमीकंडक्टर बकी राजी, सेमीकंडक्टर के जमुक सरसराजी सिलिकॉन शो, जर्मेनियम शो, गैलियम शो, दस टाइप कंपाउंड पदी के सको एटम चिदी अगाव के सको स्टडी को, ठीक शो, एलिमेंट्स पागाव के स्टडी को, ठीक शो. और कॉम्प्लेक्स हो, कॉम्प्लेक्स से तो की कॉम्प्लेक्स जमुक सर सही पर कॉम्प्लेक्स की जमुक सरा मेटल्स और द नॉन मेटल द कॉम्बिनेशन द वजह ने यो कंपाउंड जुड़ीगी चाहे तक कॉम्प्लेक्स हुआ, ठीक शो. नॉन मेटल बके एक्टिंग के भी जस्ट लाइक नेगेटिव पार्ट और मेटल चिरीदा बके जमुक सरा दगा कई दा बिहेव के भी जस्ट लाइक पॉजिटिव पार्ट, ठीक शो. और दागे द वजह ने यो कॉम्प्लेक्स जुड़ीगी, दागे द वजह ने यो कंपाउंड जुड़ीगी चाहे तक सो कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक शो. दा मुंग पे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की स्टडी को. अदीने अलावा बल दी दम से पता नंबर बायोकेमिस्ट्री दा बायोकेमिस्ट्री की मुंग संग कम स्टडी को परी के मुंगा हागा स्टडी को दे डील विद द स्टडी ऑफ सब्सटेंसेस. सब्सटेंसेस दी कम सब्सटेंस केमिकल सब्सटेंसेस याद, ठीक शो. एंड केमिकल प्रोसेस अकरिंग इनसाइड द लिविंग ऑर्गेनिज्म. और हागा केमिकल प्रोसेस बमुंग परी की स्टडी को कम दन प लिविंग ऑर्गेनिज्म की, ठीक शो. परस का जमुक सरा ग्लूकोज दी C6H12O6 दी तो लिखी की सिंपली ग्लूकोज फार्मूला दा, ठीक शो. कार्बोहाइड्रेट टी द इनसाइड द लिविंग ऑर्गेनिज्म की, ठीक शो, द ह्यूमन बॉडीज की, ठीक शो. कलची द ग्लूकोज तो दन प बॉडी की ब्रेक डाउन उशी सोशी ब्रेक डाउन चिकल दी उशी और नुदा जमुक सरा दो पार्ट तक कन्वर्ट की गई. यो पार्ट पदी की राजी ATP तमुंग एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट दा इज द टाइप ऑफ एनर्जी दा चागा जमुक सरा लिविंग ऑर्गेनिज्म से की फागे पदरिया बानी वर्क के, ठीक शो. और बल जमुक सरा पाई की ते वेस्ट प्रोडक्ट हम जोड़ी की कल कार्बोहाइड्रेट ब्रेक डाउन उशी, ठीक शो. मेटाबॉलिज्म लोग बॉडी की गना मेटाबॉलिज्म दा जमुक सरा बॉडी की, ठीक शो. नु पदे के दौरान की ATP फॉर्मेशन की और वेस्ट प्रोडक्ट दाब की जोड़ेगी. खुदा ATP चाह जोड़ेगी दा केमिकल सब्सटेंस जोड़ेगी चागा इनसाइड द लिविंग ऑर्गेनिज्म की दनवी, ठीक शो. हाँ बल्ली जमुक सरा सलोरम नंबर एनवायरमेंटल केमिस्ट्री. एनवायरमेंटल केमिस्ट्री की बमुक से डिस्कस को दैट डील विद द स्टडी ऑफ इंटरेक्शन ऑफ केमिकल सब्सटेंस एंड आल्सो इफेक्ट ऑफ केमिकल सब्सटेंस ऑन एनवायरनमेंट ऑफ एनिमल एंड प्लांट्स. पदी की बमुक से को केमिकल सब्सटेंस बसे को डिस्कस को चिकम आवा केमिकल सब्सटेंस को डिस्कस को पदी की चिकम पर एनवायरनमेंट पानी इफेक्ट क्लियरी द चा पर एनवायरनमेंट पानी द एनिमल और द प्लांट पर एनवायरनमेंट पानी से कई इफेक्ट साथी, ठीक शो. नु दसी टाइप केमिकल सब्सटेंस पर केमु से को पर एनवायरमेंटल केमिस्ट्री की बा डिस्कस को, ठीक शो. पदी की फॉर एग्जांपल जमुक सर वाटर पॉल्यूशन दे आय वाटर पॉल्यूशन दा जमुक सर एनवायरनमेंट इफेक्ट की वाटर पॉल्यूशन से दो राजी कल चीज जमुक सरा H2O ता CaCO3 कैल्शियम कार्बोनेट होता राशि कैल्शियम कार्बोनेट तमुंगा पादे की विदाउट केमिस्ट्री को तमुंग सवायु चुना वर्तवा सिंपली चुना दा चुने चिकल वाटर तराशि चांदा चुनो को पखा मखा पयो इंडस्ट्री की बजूड़ीगी जगह इंडस्ट्री दा चुना रावाली और दा सिंह दी उबो तरावारती नु बदवे दौरान की जमुक से जुड़ेगी HCO3 जुड़ेगी कार्बनिक एसिड द वाटर ने जोड़ को कार्बनिक एसिड दी जोड़ को और सर कैल्शियम ऑक्साइड जोड़ेगी द कार्बनिक एसिड से की द फिश द एनवायरनमेंट पारा देयर इज दैट इफेक्ट्स आती है, ठीक शो कना उस द फिश एनवायरनमेंट से कम वाटर अगर तुम सर न्यूट्रल हो लका वाटर हो फल न्यूट्रल लेगा ना न्यूट्रलाइज हो और चिकल वत द कैल्शियम कार्बोनेट रालन साइको एसिडिक हो लका एनवायरनमेंट वाला सको एसिडिक हो वाला और कैल्शियम ऑक्साइड व सर जोड़ सुनो द्वाना द गचिदी द पॉल्यूशन का शो, ठीक शो. नो वाटर पॉल्यूशन का शो द दे वजन द मुसर बल एयर पॉल्यूशन संग काश की एयर पॉल्यूशन मिसाल पर तौर पर सल्फर पर इंडस्ट्री की जोड़ीगी और कलेज दा सल्फर द इंडस्ट्री राशि चर्त की एयर तराशि ओवलते की ददी ऑक्सीडेशन होशी O2 जम सर पर एयर के ऑक्सीजन स्टकना नु दा ऑक्सीजन द चासर मिलावशी द सल्फर सर मिलावशी नु सल्फर डाइऑक्साइड राकी वसदा सल्फर डाइऑक्साइड चिकल पर एनवायरनमेंट की ऑलरेडी एनवायरनमेंट सशो एयर पॉल्यूशन का शो होची एयर पॉल्यूशन का शो होची वस कले जम सर बारान की बारान H2O पबारान किसी उबई कना और उबो तम केमिस्ट्री के सवाल H2O होता दा H2 रे SO2 सर मिलावशी मंगले सरा की H2SO4 दीते लिखी की सल्फ्यूरिक एसिड सशी होतवाई सल्फ्यूरिक एसिड वर्तवाई दा सल्फ्यूरिक एसिड जोड़कुन दा सल्फ्यूरिक एसिड चीज दा दम सरा प एनिमल और प प्लांट प दोन बानी इफेक्ट साथी, ठीक शो.
دغه شان زموږ سره نایټروجن دی اوس په یو انډستری کې یوریا یا مختلف انډستری وی ټیک شو یا امونیا مختلف انډستری کې تیاری کې ټیک شو هغه دا غینه یو نایټروجن چرته راشي ایر ته راشي او دا غي اکسیډیشن وشي په ایر کې زموږ سره اکسیجن وي نو نایټروجن اکساید جوړ شي د نایټروجن مختلف اکساید دي نایټروجن ډای اکساید نایټروجن اکساید دي او نایټروجن ټرای اکساید دي ټیک شو دا مختلف اکساید جوړي ټیک شو نایټروجن ډای اکساید جوړ کو نو چې کله باران کیږي او نایټروجن ډای اکساید په ایر کې وي نو د موږ سره څه جوړیږي HNO3 جوړیږي نایټریک اسید د سوای نایټریک اسید نو د نایټریک اسید د وجنه پلانټ هم افیکټ کیږي او انیمل هم افیکټ کیږي او څه کاس کیږي ایر پالوشن کاس کیږي دغه شان زموږ سره په انډستری کې زموږ سره په انډستری کې څه کیږي کاربن جوړیږي ټیک شو یا کاربن کا د کیږي خارجي کی چرته انوایرنمنت خارجيږي مختلف انډستری کې زموږ سره چې کم انډستری زموږ سره د سسیز په کې سوځي ټیک شو دا په موجودګۍ کې بس کې کاربن د کیږي جوړیږي دا کاربن چرته جي انوایرنمنت راشي او په انوایرنمنت کې زموږ سره دوه اکسیجن شته اټامیک اکسیجن هم شته مالیکولر اکسیجن هم شته د دې کاربن سره اټامیک اکسیجن ملاو شو نو کاربن مونوکساید جوړي ټیک شو کاربن مونوکساید جوړیږي کله چې سموکینګ کیږي کنه سیګریټ چې کله سوکس کی په هغه دوران کې کاربن مونوکساید سکیږي تیاریږي ټیک شو نو د دغه دوران کې چې کله کاربن مونوکساید جوړ شو نو په هغه دوران کې ایر پالوشن کاس کیږي او کاربن مونوکساید چې د هیومن د لپاره د انیمل د لپاره ډیر زیات افیکټ لري ټیک شو د دې نه علاوه کړه کاربن د مالیکولر اکسیجن سره ملاو شو اکسیډیشن یې چا سره وشو مالیکولر اکسیجن سره وشو نو کاربن ډای اکساید به جوړي او کاربن ډای اکساید چې دی الریډي په انوایرنمنت کې چې ډیر زیات کم دی خو د پلانټ لپاره خو موثر دی خو د انیمل لپاره ډیر زیات افیکټیو دی ټیک شو نو ایر پالوشن کاس کیږي چې کاربن ډای اکساید تقریبا د 3% نه سیوا کیږي نو بیا د مون پالوشن وایي ټیک شو نو روان د کی با ویډیو کې به تاسو ته د نورو سلورو برانچونو ډسکشن کوم او دا موږ سره تقریبا سلور برانچز وشو نو ان شاء الله تعالی د بل ویډیو لپاره به د نورو برانچونو لپاره بل ویډیو تاسو وګورئ ثانک یو السلام علیکم